खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आप सबको सलाम। खुदावंद भला है, उसकी शफकत अब्दी है और उसकी वफादारी पुश्त दर पुश्त रहती है। मेरे साथ निकालिए दूसरा करंथियों उसका 9वां बाब और उसकी 6ठी आयत से 9वीं आयत तक हम खुदावंद के पाक कलाम में से तिलावत करेंगे। दूसरा करंथियों उसका 9वां बाब उसकी 6ठी आयत से, और खुदा के जिंदा पाक कलाम में यूँ लिखा है, लेकिन बात यह है कि जो थोड़ा बोता है वो थोड़ा काटेगा और जो बहुत बोता है वो बहुत काटेगा। जिस कदर हर एक ने अपने दिल में ठहराया है उसी कदर दे, ना दरेक करके और ना लाचारी से, क्योंकि खुदा खुशी से देने वाले को अजीज रखता है। और खुदा तुम पर हर तरह का फजल कसरत से कर सकता है, ताकि तुमको हमेशा हर चीज काफी तौर पर मिला करे और हर नेक काम के लिए तुम्हारे पास बहुत कुछ मौजूद रहा करे। चुनाचा लिखा है कि उसने बखेरा है, उससे कंगालों को दिया है, उसकी रास्तबाजी अब तक बाकी रहेगी। आमीन। और खुदा तुम पर हर तरह का फजल कसरत से कर सकता है, ताकि तुमको हमेशा हर चीज काफी तौर पर मिला करे। पौलुस रसूल यहाँ पर खुदा की गहरी बरकत को हम सबसे इंट्रोड्यूस कराता है कि खुदा हम सब पर कसरत से फजल कर सकता है। लेकिन हैरतनाक बात जो मुझे लगती है अपनी जिंदगी में भी और अपने इर्द गिर्द मौजूद लोगों की जिंदगी में भी, कि हम खुदा के इस फजल को कसरत से अपनी जिंदगी में कबूल नहीं कर सकते, हम उसको रिसीव नहीं कर सके। जिस तौर से खुदा इन तमाम बरकत को हमारी जिंदगी में उंडेलना चाहता था, यहाँ पर खुदा के फजल का जो मतलब है, ये खुदा के जराए हैं, खुदा के वो वसाइल हैं जो खुदा के पास मौजूद है। और पीछे वो बोने का भी जिक्र करता है, जो थोड़ा बोएगा वो थोड़ा काटेगा, जो ज्यादा बोएगा वो ज्यादा पाएगा। और 8वीं आयत में आकर वो इस बात की मजीद वजाहत करता है कि अगर हम चाहें तो खुदा कसरत से हम सबकी जिंदगी पर अपने फजल को जारी कर सकता है। और फिर लिखा है, तुमको हमेशा हर चीज काफी तौर पर मिला करे और हर नेक काम के लिए तुम्हारे पास बहुत कुछ मौजूद रहा करे। आमीन। ये आयत जो है ये एक चैलेंज भी है। ये चैलेंज किस लिहाज से है? क्या मेरी और आपकी जिंदगी में खुदा की कसरत की ब्लेसिंग मौजूद है? क्या हम खुदा की कसरत में मूव कर रहे हैं, या हमारी जिंदगी के अंदर थोड़ और कमी मौजूद रहती है? खुदा थोड़ और कमी को आने देता है, लेकिन हर वक्त खुदा थोड़ और कमी में नहीं रखता। खुदा चाहता है कि हम ब्लेसिंग के अंदर मूव करें, खुदा चाहता है कि हम बहुतात के अंदर मूव करें, और खुदा के उन वसाइल को जो फ्री मेरे लिए और आपके लिए हैं उनको इस्तेमाल में लाएं। लेकिन बारहा हमारी जिंदगी के अंदर ऐसा नहीं होता। अब्राहम के ताल्लुक से लिखा है, अगर पैदाइशी किताब उसका 15वां बाब पढ़ें तो वहां पर एक खूबसूरत वाकया मुंदर्ज है कि खुदा ने अब्राहम से कहा कि तू बाहर निकल और सितारों को गिन। अगर तू इन सितारों को गिन सकता है तो गिन ले, जितने ये सितारे हैं उतनी ही तेरी औलाद होगी। ये क्या है जी? ये कसरत की बरकत है। इतनी बरकत कि अब्राहम उन्हें गिन नहीं सकता। साइंटिस्ट बताते हैं कि एक आम इंसानी आंख जो है ये 3000 से लेकर 6000 तक सितारों को गिन सकती है, इससे ज्यादा को नहीं गिन सकती। गड़बड़ हो जाता सब कुछ, इससे ज्यादा दूर तक हमारी निगाह नहीं जा सकती। लेकिन खुदा ने उसे बताया कि आसमान पर जितने भी सितारे हैं और जितनों को तू गिन सकता है, हो सकता है उसने लेट के थोड़े से गिने हों, लेकिन उसके बाद उससे कहा ये तो बहुत लंबी बातचीत है। उसने कहा खुदा मैं इस बरकत को रिसीव करता हूं, तेरा शुक्र हो कि तू मुझे इतनी बड़ी बरकत देने वाला है। और आज दुनिया के अंदर अब्राहम की नस्ल जो है वो अरबों में है। आमीन। वजह ये कि उसने खुदा की कसरत की इस बरकत को रिसीव कर लिया। खुदा कर सकता है, लेकिन खुदा कब करेगा? जब हम खुदा पर यकीन कर लेंगे, जब हम खुदा की बातों पर ट्रस्ट करेंगे, तब खुदा हमारी जिंदगी में ये काम करेगा। और सुलेमान के ताल्लुक से लिखा है कि खुदा रात के पहर में सुलेमान पर जाहिर हुआ और खुदा ने उससे कहा कि मांग, मैं तेरे लिए क्या करूं। उसने कहा खुदावंद तू मुझे हिकमत दे, मुझे दनाई दे, ताकि मैं इस बड़ी कौम की पेशवाई कर सकूं जिसका पेशवा तूने मुझे बनाया है। खुदा ने उससे कहा ये बड़ी खूबसूरत चीज है जो तूने मांगी, और उसको हिकमत दे दी गई। और खुदा के कलाम में लिखा है, दूसरी तवारीख उसका 1 बाब उसकी 12वीं आयत में, सो हिकमत तुझे अता हुई और मैं तुझे इस कदर दौलत और माल और इज्जत बख्शूंगा कि ना तो उन बादशाहों में से जो तुझसे पहले हुए किसी को नसीब हुई और ना किसी को तेरे बाद नसीब होगी। आमीन। इतनी दौलत का जिक्र
نہ تو تجھ سے پہلے جتنے لوگ آئے ہیں اتنے دولت مند ہوں گے اور نہ ہی تیرے بعد. تو میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ دنیا کا سب سے دولت مند آدمی سلیمان تھا. آمین. کیونکہ خدا نے اس کے لیے حد مقرر کر دی کہ اس کی دولت سے بڑھ کر کسی کے پاس دولت نہیں ہوگی. جو معیار اور سٹینڈرڈ ہم سلیمان کی بادشاہت کے اندر دیکھتے ہیں وہ ہمیں اور کہیں نہیں نظر آتا. ماں سوا یسوع کی بادشاہی میں، یسوع کی بادشاہی ہے جو سلیمان کی بادشاہی سے بڑی. اور شکر گزاری کی بات یہ ہے کہ ہم اس بادشاہی کے وارث ہیں، ہم اس بادشاہی کے لوگ ہیں. سلیمان کے سپاہیوں کے پاس سونے کی سپریں تھیں، ان کے ہاتھ میں تھیں، لیکن میں اور آپ جس بادشاہی سے تعلق رکھتے ہیں وہاں پر سونے کی سڑکیں ہیں. ہم زیادہ امیر ہیں مسیح میں رہتے ہوئے. تو پولس جو ہے وہ اس کثرت کی بات کرتا ہے کہ ہمیں خدا کثرت سے برکت دے سکتا ہے. ہم کثرت سے خدا کے وسائل کو اپنی زندگی میں استعمال کر سکتے ہیں. ہم اپنے دائرے اختیار کو ایکسپینڈ کر سکتے ہیں. ہم خدا سے ان برکات کو جو خدا ہمیں دینا چاہتا ہے ریسیو کر سکتے ہیں، لیکن مسیح میں رہتے ہوئے. اور مسیح کے بعد ہماری ایکسیس ان چیزوں تک نہیں ہے. لیکن اگر ہم مسیح میں ہیں تو جو کچھ مسیح کا ہے وہ میرا اور آپ کا ہے. ہاللیلویا. ہم نے اس کو استعمال کرنا ہے. بحر کلزم کے تعلق سے بھی ہم نے گیت بھی گایا. لال سمندر جب بنی اسرائیل کے سامنے آ گیا، ریڈ سی، تو موسیٰ جو تھا وہ خدا سے بات چیت کرنے لگا. اس نے کہا خداوند ہم تو گھر گئے ہیں، مشکل کا شکار ہیں، سمندر نے راستہ روک لیا ہے اور پیچھے مصری آ گئے ہیں مارنے کے لیے، اب کیا ہوگا؟ خدا نے اس سے کہا تو مجھ سے کیوں کہتا ہے؟ تو اپنا ہاتھ سمندر پر بڑھا، جو لاٹھی تیرے ہاتھ میں ہے اسے سمندر پر مار، پانی پر اپنا اختیار ظاہر کر اور پانی تمہیں راستہ دے گا. اور ایسا ہی ہوا. بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ خدا نے سمندر کو 2 حصے کر دیا. کب؟ جب موسیٰ نے خدا کے اس کثرت کے فضل کو ایکسپٹ کر لیا. آمین. اور پھر وہ کام ہونے لگے جو انسانی عقل سے بعید ہے، وہ کام جو انسان کی سکت سے باہر ہے، خدا نے اسے چند گھنٹوں کے اندر سر انجام دے دیا. وہ پانی جس کو کوئی ہٹا نہیں سکتا. سمندر کا پانی کئی 100 کلومیٹر گہرا ہوتا ہے اور کئی جگہ پر اس کی گہرائی اتنی ہے جو ناپی نہیں جا سکتی، لیکن خدا نے اس سمندر کو 2 حصے کر دیا اپنے لوگوں کے لیے. اور پولس مجھے اور آپ کو بھی یہی بات سکھانا چاہتا ہے. اور خدا تم پر ہر طرح کا فضل. آپ کو پیسے چاہیے، ٹرسٹ کریں خدا پر. نجات کی ضرورت ہے، گناہوں سے معافی چاہیے، خدا دے گا. کثرت سے گناہوں کو معاف کرتا ہے. دنیا کا بڑے سے بڑا گناہگار بھی یسوع کے ایک لہو کی بوند کے نیچے چھپ جاتا ہے. بوند پھر بھی بچ جاتی ہے، اس کے گناہ جو ہیں خدا غائب کر دیتا ہے. اگر ہمیں نجات چاہیے تو خدا ہم پر فضل کر سکتا ہے. اگر ہمیں شفا چاہیے تو ہم اس دائرے کو جتنا مرضی وسیع کر لیں. جتنی مرضی بیماری بڑی ہو، خدا کا فضل اس پر بھاری ہے. آمین. مجھے اور آپ کو اپنی زندگی کے اندر اس کثرت کے فضل کا تجربہ کرنے کی ضرورت ہے تاکہ تم کو ہمیشہ، کبھی کبھی ہمیشہ، یہ چیز نے، اس چیز پر آج میں بار بار سوچتا رہا کہ خداوند یہ کثرت کا فضل موجود ہے اور ہمیشہ ہی موجود. ایسا نہیں ہوگا کہ خدا کسی وقت میں آپ کو یہاں تک ایکسیس دے گا. ہمیشہ ہی ایسا ہو سکتا ہے اگر ہم ہمیشہ خدا پر ٹرسٹ کریں. اس کے لیے ہمیں برے کے لہو کی ضرورت ہے تاکہ برے کے لہو میں چھپ کر ہم اس جگہ تک پہنچ سکیں جہاں ہم اسے ریسیو کر سکیں. آمین. اور بہت سے لوگوں کی زندگی کے اندر امپیورٹی ہے، پاکیزگی کی کمی ہے، اسی لیے وہ خدا کے اس گہرے فضل میں موو نہیں کرتے. حالانکہ خدا کا فضل ہی ہمیں اس قابل بناتا ہے کہ ہم اپنی لائف کو پیور بنا سکیں. یہ خدا کا فضل ہی ہے کہ اس نے اپنے بیٹے کو میرے لیے اور آپ کے لیے قربان ہونے دیا. اور یہ اس کا فضل ہی ہے کہ اس نے مجھے اور آپ کو نجات بخشی. یہ اس کا فضل ہی ہے کہ ہم اب تک قائم ہیں. یہ اس کا فضل ہی ہوگا کہ ہم اس کی بادشاہی میں داخل ہو جائیں. پریز دی لارڈ. ہمیں اپنی زندگی کے ہر لمحے میں، ہر موڑ پر، ہر ساتھ میں خدا کے فضل کی ضرورت ہے. اور جب خدا کا فضل ہماری زندگیوں پر آ جاتا ہے تو ہم خدا کے وسائل کو استعمال کرتے ہیں. کسی خادم نے یہ بات کہی، اس نے کہا خدا کا فضل اصل میں خدا کے وسائل ہیں جو ہمیں جینے کے لیے درکار ہیں. اگر ہم خدا کے فضل میں چلیں تو ہمیں ہر ایک چیز بہتات سے مل سکتی ہے، وافر مقدار میں مل سکتی ہے. اور خدا کیا چاہتا ہے کہ ہم ان تمام چیزوں کو نیک کاموں کے لیے یوز کریں تاکہ اس سے خدا کا جلال ظاہر ہو. اگر خدا نے ہمیں صحت دی ہے تو ہمیں سے خدا کے جلال کے لیے استعمال کرنا چاہیے. مجھے یاد پڑتا ہے کہ ہم ایک گاؤں میں گئے تھے اور وہاں پر ایک نوجوان کو ہم نے دیکھا جو ویل چیئر پہ تھا.
وہ چل پھر نہیں سکتا تھا. اور انہوں نے بتایا کہ پادری صاحب جب یہ لڑکا بالکل ٹھیک تھا وہ چھت سے گرا تھا اور اس کی ریڑھ کی ہڈی ٹوٹ گئی تھی. تو اس نے کہا کہ جب یہ بالکل تندرست تھا تو یہ کئی من وزن اٹھا لیتا، لیکن اب یہ بیچارہ اٹھ کے چل بھی نہیں سکتا. تو جن لوگوں کے پاس صحت ہے انہیں یہ سوچنا چاہیے کیا ہم اسے خدا کے جلال کے لیے استعمال کر رہے ہیں. اگر ہمارے پاس تعلیم ہے ہمیں سوچنا چاہیے کیا ہم اسے خدا کے جلال کے لیے استعمال کر رہے ہیں. کافی طور پر ملا کرے اور ہر نیک کام کے لیے. یہ جو کچھ بھی میرے پاس اور آپ کے پاس ہے یہ اس لیے ہے تاکہ ہم انہیں خدا کے جلال کے لیے یوٹیلائز کریں. ایجوکیشن ہے، دولت ہے، کوئی بھی ٹیلنٹ ہے، آپ اسے خدا کے پاس لے آئیں اور خدا سے کہیں کہ خداوند میں اس سے کیا کر سکتا ہوں. 2 مچھلیاں اور 5 روٹیاں یسوع کے پاس لائی گئیں. انہوں نے کہا جی یہی ہے، بس تو اس کو بلیس کر دے. سب لوگ وہاں پر کھانا ڈھونڈ رہے تھے. یسوع نے اپنے شاگردوں سے کہا تھا جاؤ جا کر ان کو کھانا کھلاؤ. تو وہ کہنے لگے استاد اتنے لوگوں کو کھانا کیسے کھلائیں گے. یسوع نے ان سے کہا تم انہیں کھانا کھلاؤ. لیکن اندریاس جو تھا میں سمجھتا ہوں شاید وہ ایمان سے اس جگہ پہنچ گیا تھا جہاں دوسرے رسول نہیں پہنچے تھے. اس نے چھوٹی موٹی کوئی چیز تلاش کرنی شروع کر دی. اس نے پہلے اپنا جھاڑن دیکھا، وہ روٹی کھا چکا تھا اپنی. اس نے کہا میں نے تو اپنا کھانا کھا لیا، میں تو بڑی بھوک لگی سی، جڑے 2 پرونٹھے پکائے سن میں تو رستے جی کھا لے. دوسروں سے پوچھا، ادھر ادھر جھانکا، کچھ نہ ملا. لیکن ایک لڑکے کے پاس وہاں پر 2 مچھلیاں تھی اور 5 روٹیاں تھیں. اور اس نے کہا نوجوان کیا تو یہ روٹیاں اور مچھلیاں دے سکتا ہے تاکہ ہم اسے استاد کے پاس لے کر جائیں، ہو سکتا ہے اس سے کچھ کام بن جائے. اس نے کہا جی انکل جی آپ لے سکتے ہیں، میں بھی آپ کے ساتھ چلتا ہوں. اور وہ نوجوان گیا اور اس نے کہا یہاں پر ایک لڑکا ہے، اس کے پاس، اندریاس کہنے لگا، جس کے پاس 2 مچھلیاں اور 5 روٹیاں. یسوع نے کہا بہت ہے، جو کچھ میرے پاس اور آپ کے پاس ہے اس کو کرائسٹ کے پاس لے کر آئیں. یہ خدا کا فضل ہے اور خدا چاہتا ہے کہ جو کچھ اس نے ہمیں دیا ہے ہم اسے اس کے پاس لے کر آئیں. ہمارے پاس نیک کام کے لیے بہت کچھ موجود ہو سکتا ہے اگر ہم خدا سے کہیں کہ خدا ہم انہیں نیک کاموں کے لیے ہی یوز کریں. ہم پیسے مانگتے ہیں خدا سے، خدا بہت زیادہ پیسے دے سکتا ہے، لیکن خدا کو پتا ہے انہیں مکان بنانا، نیا کرنا، منو نے 200 ہی دینا. ایک بہن کے تعلق سے آپ کو بتاؤں، اس کے لیے ہم دعا کر رہے تھے، اس نے پیسے مانگے کہ جی اتنے پیسے ہمیں درکار ہیں. تو ولیم صاحب زندہ تھے اس وقت، انہوں نے، ہم سب وہاں پر موجود تھے، دعا کے لیے جمع تھے، تو وہ فیملی آ گئی. انہوں نے کہا جی ہمیں پیسے چاہیے. تو ولیم صاحب نے کہا پیسے تو مل جائیں گے، کوئی پرابلم نہیں. کتنے پیسے چاہیے؟ انہوں نے کہا جی ہمیں تقریباً 3 لاکھ روپیہ مانگ لیں خدا سے. انہوں نے کہا جی 3 لاکھ مل جائے گا، لیکن اس میں سے 30,000 روپے آپ خدا کو دیں گے. دائیں کی تو 30,000 بنتی ہے. تو بندہ سوچ میں پڑ گیا، کہندا جی تسی انج کرو بھائی صاحب 5 لاکھ ہی مانگ لو. ولیم صاحب نے کہا اگر 3 خدا دے سکتا تو 5 بھی دے دے گا، لیکن اس کی دائی کی 50,000 ہوگی. آپ یقین مانو اس بندے کو پسینے آ گئے، حالانکہ پیسے بھی اس کے جیب میں نہیں تھے. اگر جیب میں ہوتے وہ ولیم صاحب مانگ لے تو شاید ادھر ہی جان دے دیتا اپنی. لیکن اس نے بڑے ٹوٹے دل سے عہد کیا. اس کا دل تو خدا ہی جانتا ہے، بعد میں ظاہر بھی ہوگا کہ اس کا کیا دل تھا. ہم نے دعا کی اور اس کو 5 لاکھ روپیہ مل گیا. اس کے بعد وہ شخص آیا نہیں. اس نے باہر کے لیے اپلائی کیا ہوا تھا، اور جس شخص سے اس نے وہ سارے کاغذات بنوائے تھے جو اس کو باہر لے کر جا رہا تھا، وہ بندہ ہی اس کے پیسے کھا گیا. اور پیسے اس طرح سے کھا گیا کہ ان کو نقلی ڈاکومنٹس بنا دیے، ان کو جہاز میں بٹھا دیا، وہ آگے پہنچ گئے. جب اس جگہ پر پہنچے تو ان کو انٹری نہیں ملی. انہوں نے کہا سر آپ کے تو سارے، آپ وہاں سے کیسے آ گئے ہیں؟ آپ کے تو کاغذ ہی ٹھیک نہیں ہیں، یہ کاغذ مس ہیں اور یہ کاغذ غلط ہیں. اور انہیں ڈیپورٹ کر کے واپس بھیج دیا. اس نے 50,000 نہیں دیا. خدا ہمیں بہت کچھ دینا چاہتا ہے، لیکن دینے سے پہلے خدا کو ہماری نیت کا پتہ ہے کہ یہ ان کو نیک کاموں میں صرف نہیں کریں گے، یہ حقیقت کریں گے، یہ سالگرہ کریں گے بڑی، تاکہ اپنے تمام رشتہ داروں کو جلائیں اور انہیں بتائیں کہ اسی بھی سوکھے ہو گئے. ایسے ہی میں نے دعا کی خدا سے آج دوپہر کو، میں نے کہا خداوند یہ کثرت کی برکت ہے تو معجزے کہاں ہیں؟ معجزے ایسے تو نہیں ہو رہے. خدا نے کہا بیٹا ذرا غور کر، تم لوگوں کے رویے ایسے نہیں ہیں کہ میں تمہیں کثرت کی برکت دوں. اس میں جو بنیادی چیز ہے، نیک کاموں کے لیے خدا دے گا. خدا ان کاموں کے لیے ہمیں پیسے دے گا اور وسائل دے گا جو نیک ہوں گے. اور نیک کام کیا ہیں؟ جن سے خدا کا جلال ظاہر ہو. تو اگر آپ کو پیسے چاہیے تو آپ سوچ لیں کہ آپ خدا کے لیے کیا بیسٹ اماؤنٹ دے سکتے ہیں. آمین. بہت سے لوگ جب بیمار ہوتے ہیں تو وہ خدا سے بڑے بڑے عہد کر لیتے ہیں. مجھے یاد ہے جب میں بیمار تھا میں نے بھی خدا سے عہد کیا تھا. میں نے کہا خداوند اگر تو مجھے ٹھیک کر دے تو میں تیری خدمت کروں. میں نے اس عہد کو ابھی تک اس کی پاسداری کی ہے. خدا سے فضل مانگتا رہتا ہوں کہ خداوند جب تک میں زندہ رہوں. 19-20 سال تو گزر گئے ہیں، باقی کا جو سفر باقی ہے وہ بھی اسی طرح سے گزر جائے، اس سے اچھا گزرے. آمین. اس بات پر ایمان رکھتا ہوں میں کہ خدا کے فضل سے آئندہ آنے والے سال
खिदमत के इससे ज्यादा बेहतर है हमारी। प्रेज द लॉर्ड। तो जब हम खुदा से अहद कर लेते हैं, खुदा ब्लेस करना शुरू कर देता है। अगर आपको सेहत चाहिए तो खुदा से कहें, खुदावन तू मुझे अच्छी सेहत दे, मैं तेरे जलाल के लिए काम करूं, मेहनत करूं, चाहे मुझे जूतियां उठानी पड़े, दरियां बिछानी पड़े, चर्च के लिए कोई मेहनत का काम करना पड़े, मैं करूं। खुदा आपको सेहत दे देगा, क्योंकि आप उससे नेक कामों के लिए सर्व करना चाहते हैं। खुदा मुझे पैसे चाहिए, मुझे ज्यादा पैसे दे, ताकि अपनी फैमिली के लिए जो कुछ मैंने करना है वो तो करूं, लेकिन तेरी अंजील की खिदमत के लिए पैसे। प्रेज द लॉर्ड। अपनी बरकत को कसरत से मेरी जिंदगी के अंदर नाजिल कर। पौलुस कहता खुदा कर सकता है। यहां पर वो ये नहीं कहता खुदा करेगा, कहता खुदा कर सकता है। खुदा के पास ये एबिलिटी और अथॉरिटी है, लेकिन खुदा कब करेगा, सवाल ये पैदा होता है, ताकि तुमको हमेशा हर चीज काफी तौर पर मिला करे और नेक काम के लिए तुम्हारे पास बहुत कुछ मौजूद रहा करे। वो औरत जो सूरफनी की थी, यीशु मसीह के पास आई थी, उसने कहा तू मुझे शिफा दे मेरी बेटी के लिए, मेरी बेटी को बदरूहें सताती हैं। यीशु मसीह ने उससे कहा कि मैं लड़कों की रोटी लेकर कुत्तों को नहीं दे सकता। उसने कहा जो रोटी मेज से गिरती है वही दे दे। यीशु ने कहा इसी कलाम के वसीले से चली जा, बदरूह तेरी बेटी में से बरकत उसके लिए जारी हुई, उसने रिसीव कर। और जब वो रास्ते ही में थी, किसी ने उसको बताया, जब वो वहां पहुंची, बदरूह उसकी बेटी में से जा चुकी थी। यही कुछ उस सूबेदार के साथ हुआ था जिसका नौकर बीमार था। उसने कहा तो यहीं से कह, ये बात ईमान की है, यकीन की है और कबूल करने की। बाइबल मुकद्दस को पढ़ने का मकसद ये है हम खुदा की जात की वुसअत और उसके हिते को माप सकें। और जितना ज्यादा हम बाइबल मुकद्दस को पढ़ते हैं संजीदगी से, ये जानकर के ये खुदा का कलाम है और इसमें खुदा अपनी जात मुझे दिखाएगा, उतना ही ज्यादा हैरत के पर्दे आंखों से उठने शुरू हो जाते हैं। अजीबोगरीब चीजें हमारे सामने आती हैं, अजीबोगरीब चीजों की उक्ता कुशाई होती है। ये क्या माजरा है, ये क्या मंजर है। जो कुछ हम खुदा से मांग रहे हैं तो कुछ भी नहीं, खुदा तो इससे बहुत आगे की चीजें देना चाहते हैं। आमीन। क्या आप इस कसरत के अंदर मूव करना चाहते हैं? अगर ऐसा है तो मसीह यीशु को थाम लीजिए और उन वादों के लिए शुक्रगुजारी करना शुरू कर दें जो बाइबल मुकद्दस में मेरे लिए और आपके लिए मुंदरज हैं। ये मेरे लिए और आपके लिए हैं। खुदा के सब वादे हाँ के साथ हैं उन लोगों के लिए जो उस पर ईमान रखते हैं। ये सारे वसाइल जो मसीह यीशु के हैं मेरे और आपके हैं। यीशु मसीह ने कहा मैं अपना इख्तियार तुम्हें देता हूं, जाओ सांपों और बिच्छुओं को कुचलो और बदी की सारी कुवत के ऊपर गालिब आओ। लेकिन आज की कलीसिया सिर्फ पादरियों को ढूंढ रही है। उनका जहन काम नहीं करता कि मसीह के लहू से धुलने के बाद मेरे पास भी इख्तियार आ गया, मैं भी इस काबिल हूं कि मैं बीमारों के लिए दुआ करूं, मैं भी इस काबिल हूं कि मैं अपने हालात में खुदाम यीशु मसीह के नाम को इस्तेमाल करूं। वो पादरियों के इर्द गिर्द घूमते रहते हैं, पादरियों के घरों के चक्कर लगाते रहते हैं, उनके फोन बजाते रहते हैं, लेकिन वो ईमान नहीं रखते कि खुदा मेरे लिए ये काम कर सकता है। खुदा ने खादमीन को मखसूस जरूर किया है, लेकिन खुदा ने उनको अपनी जगह पे अपॉइंट नहीं कर दिया। समझ आ रही है आपको मेरी बात? खुदा ने खादमीन को अपनी जगह नहीं दी कि खादमीन खुदा की जगह ले लें, कि आप खुदा से बात करने की बजाय पादरियों से बात करनी शुरू करें। कई लोग इतनी दुआ नहीं करते जितने पादरियों को फोन करते हैं। इस पादरी से थोड़ी देर बात कर ली, फिर उससे दुआ कर ली, फिर उससे बात कर ली, फिर उससे हेलो हाय कर ली। उनको ये लगता है कि पादरियों से बातचीत करके शायद हम महफूज रहेंगे और शैतान हमारी तरफ देखेगा नहीं। ऐसा नहीं है। शैतान के डबल ट्रिपल हमले उन पे हो जाएंगे, क्योंकि वो खुदा से बात नहीं कर रहे। सो खुदा आज हमें कॉल कर रहा है कि हम खुदा की कसरत की ब्लेसिंग को जांचें अपनी लाइफ के अंदर, उसके अंदर मूव करें। खुदा से कहें कि खुदा मैं बढ़ना चाहता हूं। अपनी आंखों को बंद कर लीजिए। आप खुदा से कह सकते हैं कि खुदावंद मैं यहां खड़ा नहीं रहना चाहता, मैं बढ़ना चाहता हूं, मेरे ईमान को बढ़ा, अपने फजल को कसरत से मेरी जिंदगी के अंदर उड़ेल। और खुदावंद खुदा तू मुझे बढ़ा। ए खुदावंद हम तेरे फजल को अपनी जिंदगी में मांगते हैं और दुआ करते हैं कि इस कलीसिया को तू बढ़ाता चला जा। इस कलीसिया के अंदर तू अपनी बरकत को अजीब तौर से नाजिल कर और खुदावंद तेरी ब्लेसिंग्स कसरत से इस कलीसिया के अंदर नाजिल हों। और खुदावंद खुदा लोगों को मुआशी मौजज़ात मिले और इस तौर से मिले कि लोग हैरत ज़दा हो जाएं किस तौर से खुदा काम कर रहा है। खुदा हैरान कुन तरीके से तू मौजज़ात कर और लोगों को जिस्मानी शिफाएं अता कर। वो खानदान जो बदरूहों के अंदर जकड़े हुए हैं, यीशु मसीह के नाम से वो बदरूहों से रिहाई पाए। और खुदा वो लोग जो अपनी जॉब्स में परेशानी का शिकार हैं, यीशु मसीह के नाम से खुदा तू उन्हें रिहाई दे। और बिजनेस जो लोग करते हैं उनके बिजनेस पर तेरी बरकत चाहते हैं और दुआ करते हैं कि खुदा तू हमें कसरत की बरकत के अंदर मूव करने का फजल दे। हम पर फजल कर कि वो तमाम वसाइल जो तूने मेरे लिए और मेरे बहन भाइयों के लिए रखे हैं हम उन्हें यूज कर सकें,
हम यकीन कर सकें कि हाँ ये सब कुछ मेरा है, हाँ जो कुछ मसीह का है वो खुदा बाप ने मुझे भी दिया है, ताकि मैं उसे शेयर करूं, ताकि मैं उसे इस्तेमाल करूं, ताकि मैं उसे यूज करूं, ताकि उससे खुदा का जलाल जाहिर कर सके। ऐ खुदावंद तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि तू भलाई का खुदा है और तू अपने लोगों से मोहब्बत करता है, तू अपने लोगों से प्यार करता है, और तूने खुदावंद अपने लोगों के लिए वो बरकत रख छोड़ी हैं जहां उनका जहन तक नहीं पहुंच सकता। फकत खुदा हम तुझ में रहकर ही तेरे मंसूबों को और तेरी बरकत को जान सकते हैं और पहचान सकते हैं। हम सब पर बड़ी खुदा रहमत कर कि हम खुदा तेरे साथ चलते रहें और उन बेहतरीन चीजों को अपने कब्जे में कर लें जो तू हमें देना चाहता है। तेरी शुक्रगुजारी करते हैं यीशु के जिंदा, कादिर, अब्दी और जलाली नाम के वसीले से, आमीन।